जिन्नात के खुर्रे मिल गए। नामा आ गया। वो मकतूल के घर था और मकतूल सुपुर्दे हाक हो चुका था। नामा जब मेरे दफ्तर के दरवाजे में आया तो मेरी नज़रें इसके पाँव की तरफ चली गईं। मेरे दिमाग में एक फ्लैट शूज़ का खुर्रा आ गया था। ख्याल आया था कि उजड़े हुए मकान में यही शख्स न गया हो। इसने कोई और ही जूती पहन रखी थी। मैंने इस जूती का खुर्रा चेक करने की ज़रूरत न समझी, इस वास्ते कि जाए वकूआ वाला खुर्रा इस जूती का हो ही नहीं सकता था। नामे ने बड़ी बेतकल्लफ़ी से मुझे सलाम किया। मेरे कहे बगैर मेरे सामने कुर्सी पे बैठ गया। मैंने इन लोगों के साथ ऐसी ही बेतकल्लफ़ी रखी हुई थी और इससे मुझको कुछ फ़ायदा ही पहुंचता था। एक शक रफा करना है नामे यार, मैंने कहा, लेकिन तुमने तो कल सारा दिन चौधरी की सूरत भी नहीं देखी थी और शाम को भी इससे नहीं मिले थे, फिर तुम शायद कुछ भी न बता सको। जी हाँ, ना मैंने कहा, कल रात और गुजरी रात की बाबत तो मैं कुछ भी नहीं बता सकता। चौधरी कहाँ गया और किसके साथ गया और कितनी देर बाहर रहा। फिर तुम गुज़श्ता रात चौधरी के घर से 20-25 गज दूर खड़े क्या कर रहे थे? मैंने नामे से कहा, इससे पहले तो तुम नौकर के पास ड्यूटी में बैठे हुक्का पीते रहते थे। पहले ये बताओ कि वो 2 आदमी कौन थे जो चौधरी के पास आए बैठे थे? नामे के चेहरे पे तब्दीली सी आ गई। इसने हैरत से मेरे मुंह को देखा और बोला, कुछ भी नहीं। मैंने इसको ज़्यादा सोचने की मोहलत ना दी और अपना सवाल एक बार फिर दोहराया कि फ़ौरन जवाब दो। वो चालाक आदमी था, इतनी जल्दी हाथ आने वाला ना था। इसने कहा कि कत्ल का मामला था, इस वास्ते इसने बेहतर यही समझा कि ये जाहिर करे कि वो चौधरी के यहाँ गया ही नहीं था। इसने कहा कि वो अपने खिलाफ शुबे से डरता था। मैंने इसको कहा कि वो चालाक बनने की कोशिश ना करे और सीधी बात पे आ जाए। मुझको बताओ कि चौधरी इसके साथ कहाँ गया था? और तुमने एक और झूठ भी बोला है, मैंने कहा। तुमने कहा था कि जरीना के देवर को वारदात वाले मकान की तरफ जाते देखा है और तुमने ये भी बताया कि किस तरह जा रहा था। लेकिन एक रात ना जरीना घर से निकली ना ही इसका देवर। मुझको इसकी पक्की शहादत मिल चुकी है। जरीना का देवर बहुत बीमार था। जब मेरे पास आया तो भी इसको बुखार था। कहो ये झूठ क्यों बोला है? मेरे दिमाग में ये शुबा नहीं आया था कि चौधरी अकरम को नामे ने कत्ल किया है या इस वारदात में शामिल था। मेरा शुबा ये था कि ये किस वजह से मुझको गुमराह कर रहा है। मैं ये वजह जानना चाहता था। मैंने बहुत बक की, लेकिन वो इतना ढीठ साबित हुआ कि अपने पैरों पे पानी नहीं पड़ने दे रहा था। मैंने इसको ये कहा कि वो मकतूल की नई बीवी के साथ क्या कानाफूसी करता रहता है। इसके जवाब में भी जो इसने दिया वो मेरे वास्ते काबिल कबूल नहीं था। इसने आखिर ये कहा कि मालूम होता है कि शेरे और नौकर ने इसके खिलाफ बातें की हैं और मुझे भड़का दिया है। मैंने इसको कहा कि वो मुझको कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सका और जब तक वो ठीक जवाब नहीं देगा मैं इसको थाने से बाहर नहीं जाने दूंगा। मैंने इसको ये भी बता दिया कि मुझको इस पे ऐसा शक नहीं कि इसने इसको चौधरी को कत्ल किया है। शाम हो रही थी। इस रोज़ के वास्ते मैंने तफ्तीश को यहीं रखा। मुझे कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई थी, कोई इशारा भी नहीं मिला था। मैंने एएसआई को कहा कि वो नामे को थाने में पाबंद रखे और कल सुबह इसके साथ बात होगी। मैं अपने घर चला गया। नामा तो मेरा बड़ा पक्का और काबिल एतमाद मुखबिर था। मुझको ऐसी तवक्को थी कि ये रात को किसी वक्त मेरे घर आ जाएगा और मेरे सवालों का सही जवाब दे देगा। हो सकता है कातिल का भी कुछ इशारा दे दे। रात गुजर गई और मैं अगले रोज़ थाने गया। शेरे और नौकर को मैंने कल ही फारग कर दिया था। शेरा मेरे पास आने जाने में आज़ाद था, नौकर मेरे लिए बिल्कुल बेकार था। थाना पहुंचते ही डीएसपी का फ़ोन आ गया। वो अंग्रेज़ था। इसने पूछा कि चौधरी अकरम के कत्ल की तफ्तीश कहाँ तक पहुंची और कातिल का कुछ सुराग मिला या नहीं। अंग्रेज़ ऑफिसर ऐसे ही कहा करते हैं। कत्ल, डकैती और अगवा की वारदात को तो जैसे बर्दाश्त ही नहीं करते थे। थानेदारों के दिमागों पे सवार रहते थे, फ़ौरन मुजरिमों को पकड़ो। मैंने डीएसपी की तसल्ली की खातिर झूठ सच रिपोर्ट दे दी। वो यकीन दिलाया कि 1-2 दिनों में कातिल पकड़ लूँगा। मैंने ज़ुबानी यकीन तो दिला दिया, लेकिन मैं बहुत ही परेशान था।
میری تفتیش ابھی ابتدائی مراحل میں ہی پھنسی ہوئی تھی۔ ڈی ایس پی اگر جنوں بھوتوں کو ماننے والا آدمی ہوتا تو میں کہہ دیتا کہ جنات کو گرفتار نہیں کر سکتا۔ جنات میرے دماغ میں آئے تو خیال آیا کہ نامے نے یہ بھی کہانی گڑھی تھی اور مجھ کو گمراہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ میں نے پوچھا کہ جیدہ کو بلایا جائے۔ ایک کانسٹیبل کو بھیج کر جیدہ کو بلا لیا۔ اگر آپ میری نیت پہ شک نہ کریں تو جیدہ کی بابت میں صحیح رائے دیتا ہوں کہ اس عورت کا قد بد اور شکل و صورت دیکھ کر میری طبیعت خوش ہو گئی۔ وہ صحیح معنوں میں خوبصورت عورت تھی۔ اس میں کچھ اور ہی طرح کی کشش تھی۔ ہونٹوں پہ تبسم تھا جو بالکل قدرتی لگتا تھا۔ عمر 30 سال سے ذرا ہی اوپر ہوگی۔ اگر مقتول اور چودھری اس عورت کے ہاتھوں کھیل رہا تھا یا چودھری نے اس عورت کو اپنا کھلونا بنایا ہوا تھا تو یہ کوئی حیران ہونے والی بات نہیں تھی۔ اس عورت میں وہ خوبیاں اور وہ طلسم موجود تھا جو فرعونوں کو بھی زیر کر لیا کرتا ہے۔ مجھ کو بتایا گیا یہ عورت مقتول کی ایک خاص چیز تھی۔ میں نے جیدہ کو سامنے بٹھا کر دوستانہ اندازوں میں باتیں کرنا شروع کر دی۔ میں نے تھانے داری کا رعب نہ جھاڑا اور اس عورت کو یہ تاثر نہ دیا کہ میں تھانے داروں میں سے ہوں جو کہ حکم اور رعب چلا سکتا ہوں۔ جیدہ کو بھی میں نے وہی باتیں سمجھائیں جو ان مقتول کے نوکر کو سمجھائی تھیں۔ میں نے اس کو کہا کہ اس کے بڑے لوگوں کے گناہ اپنے کھاتے میں نہ لکھے، ان کی سزا اپنے سر نہ لے۔ یہ بھی کہا کہ چودھری مر گیا ہے، وہ قبر سے نکل کر اس کو چھڑا نہیں سکے گا۔ پھر اس کو یہ بھی بتایا کہ اس کی کوئی بات اور کوئی حرکت مجھ سے پوشیدہ نہیں۔ اس طرح اس کا دماغ صاف کیا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ میری استادی تھی، اصل بات یہ تھی کہ اس نسل کی عورتیں اور آدمی کھانے پینے کے یار ہوتے ہیں۔ ایک دروازہ بند ہو جائے تو کسی دوسرے دروازے پہ جا دستک دیتے ہیں۔ جیدہ کے ساتھ بڑی لمبی باتیں ہوئیں۔ میں نے اپنے انداز اور پولیس پوچھ گچھ والے انداز رکھا ہی نہیں تھا، بلکہ دوستی بے تکلفی کے رنگ میں باتیں ہوتی نہیں۔ اس کو میں نے یقین دلایا کہ اس پہ کوئی الزام نہیں اور اگر ہوا بھی تو میں اس پہ پردہ ڈال دوں گا۔ میں نے یہ ساری گفتگو اور تفتیش بیان نہیں کروں گا، یہ اس واسطے کہ اس عورت نے کوئی نئی بات نہیں بتائی۔ مقتول کی بابت مختلف افراد سے جو باتیں معلوم ہوئیں اس نے بھی وہی سنا دی، لیکن ذرا تفصیل سے۔ اس سے یہ فائدہ ہوا کہ میرے دماغ میں جو تصویر کہیں کہیں سے مدھم تھی وہ صاف ہو گئی۔ اس نے ایک نئی بات بتائی جو یہ تھی کہ نامی اور مقتول کی چھوٹی بیوی میں کوئی نہ کوئی راز کی بات تھی جو جیدہ کو معلوم نہیں تھی۔ یہ اس کو یقین تھا کہ نامی نے اس نوجوان لڑکی کے ساتھ کوئی نہ کوئی تعلق بنایا ہوا تھا اور یہ ایک عام تعلق نہیں تھا جو مرد و عورت میں ہوتا ہے، بلکہ بات کچھ اور ہی تھی۔ یہ بات اتنی چھپی ہوئی تھی کہ جیدہ تک کو پتہ نہ لگ سکا۔ جیدہ کو میرے پاس بیٹھے تقریباً 1.5 گھنٹہ گزر گیا تھا۔ کھوجی میرے دفتر میں داخل ہوا اور سر کے اشارے سے مجھ کو باہر بلایا۔ کھوجی ہر روز تھانے حاضری دینے آیا کرتا تھا اور کچھ وقت گزار جاتا تھا۔ اس وقت اتفاق سے وہ تھانے میں موجود تھا۔ میں اٹھا اور باہر چلا گیا۔ وہ مجھ کو برآمدے سے نکال کے ذرا آگے لے گیا اور زمین کی طرف اشارہ کیا۔ میں نے نیچے دیکھا تو مجھ کو فلیٹ شوز کا ایک کھرا نظر آیا تو مجھ کو یاد آیا کہ یہ کھنڈر کے اندر دیکھا تھا۔ میں تو اس معاملے میں اتنا تجربہ کار نہیں تھا، لیکن پھر بھی پہچان لیا کہ یہ وہی کھرا ہے۔ کھوجی نے تو اپنا فیصلہ دینے کے لہجے میں کہا کہ یہ وہی کھرا ہے۔ فلیٹ شوز تو کئی لوگ پہنا کرتے تھے اور ہر فلیٹ شوز کا کھرا ایک جیسا ہی ہوتا تھا۔ پھر اس کھرے کو ہم نے الگ کیسے پہچانا؟ اس کھرے کے دائیں پاؤں کی دائیں طرف اور بائیں پاؤں کی بائیں طرف یعنی کہ تلووں کے کنارے ذرا گھسے ہوئے تھے، یعنی بعض لوگ چلتے ہوئے پاؤں کو ذرا ٹیڑھا رکھتے ہیں، اس واسطے جوتوں کے تلوے باہر کی طرف جلدی گھس جاتے ہیں۔ میں شاید اپنی بات پوری طرح نہیں سمجھا سکا۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک کھرا فلیٹ شوز کے دوسرے کھرے سے ذرا مختلف تھا، یعنی اس میں ایک نمایاں خصوصیت تھی۔ وہاں دونوں پاؤں کے کھرے موجود تھے۔ میں نے وہیں کھڑے کھڑے برآمدے کی طرف دیکھا۔ برآمدے میں 3-4 کانسٹیبل بھی تھے۔ 3 یا 4 آدمی باہر کے بینچوں پہ بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے ان کے جوتے دیکھے اور ایک کے پاؤں میں فلیٹ شوز نظر آ گئے۔ میں نے اس شخص کو اپنے پاس بلا لیا۔ وہ آیا تو میں نے اس کو 3-4 قدم چلایا۔ کھرے دیکھے تو وہی تھے۔ اس سے پوچھا کہ وہ کون ہے اور تھانے کیوں آیا؟ اس نے بتایا کہ وہ جیدہ کا خاوند ہے۔
जेदा को थाने बुलवाया गया था और ज़्यादा देर तो गई तो मैं इसको देखने आ गया। कोई ज़्यादा गड़बड़ वाला मामला तो नहीं। मैं इसको अपने दफ्तर में ले गया और अपने सामने खड़ा कर लिया। इसके चेहरे पे ज़रा सा भी डर और खौफ घबराहट नहीं थी, बल्कि होंठों पे हल्की सी मुस्कुराहट थी। जेदा, मैंने कहा, अपने इस हाउन से कहो कि फ़ौरन मान जाए ये चौधरी के कत्ल में शामिल था। मियाँ बीवी के चेहरों के रंग उड़ गए, आंखें ठहर गईं। वो दोनों हैरत ज़दगी के आलम में मुझे देखने लगे। मैंने एक बार फिर कहा, ये मेरी बात मान जाए। तब जेदा का हाउन बोला और हैरत से कहने लगा, जनाब आप क्या कह रहे हैं? मैंने इसको ज़रा साफ करके बताया कि वो जाए वकूआ पे मौजूद था। दोनों ने हाथ जोड़े और जोड़ के इल्ज़ाम से इनकार कर दिया। रोने पे आ गए। जेदा ने कहा कि ये कत्ल वाली रात घर से निकला ही नहीं। मैं इनके इनकार को तस्लीम नहीं कर रहा था। वो आखिर मैंने कहा, इन जूतों के खुरे बड़े साफ वहाँ से मिले हैं। ओहो मेरी सरकार, जेदा के हाथ ने सुकून की आह भर के कहा, ये जूते तो मेरे हैं ही नहीं, ये नामे के जूते हैं जो मैंने कल पहने हैं। जेदा के चेहरे पे भी सुकून लौट आया। इसके हाथ ने बताया कि कल मकतूल चौधरी के घर 2 देगे पकानी थी, मेहमान ज़्यादा हो गए थे, गरीबों में भी चावल तकसीम करने थे। नामा वहीं था और अपने कामकाज में लगा हुआ था। ये शूज़ नामे ने पहने हुए थे। इसने जेदा के हाथ के पास जाकर ये शूज़ उतार दिया। इसको कहा, ये वो पहन ले और अपने जूते इसको दे दे। वजह ये बताई कि ये जूता इसको थोड़ा सा तंग करता है, यहाँ भाग दौड़ ज़्यादा है। जेदा के हाउन के साथ नामे की गहरी दोस्ती थी। हाउन ने अपना जूता उतार दिया और नामे के ये फ्लैट शूज़ पहन लिए। दोनों को एक दूसरे के शूज़ फिट आ गए। ये बेतकल्फ़ी और गहरी दोस्ती का इजहार था, वरना जेदा का हाउन उस पसो पेश करता, वैसे ही कोई वजह बताकर कह देता कि वो अपने शूज़ नहीं देगा। मैंने एक हेड कांस्टेबल बुलाकर इन मियाँ बीवी को इनके हवाले किया और इनको बाहर बिठाए रखो और नामे को मेरे पास भेज दो।